नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3 खबरों पर आज हम बात करेंगे कश्मीर के इलेक्शन और कश्मीर के इलेक्शन कैसे हुए, कौन जीता कौन हारा, मुस्लिम लीग नून क्या कह रही है और पीपल्स पार्टी क्या कह रही है, और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे जॉइंट एक्शन कमेटी को शिकस्त कैसे हुई है। इंतखाब लड़ रही है सियासी जमातें, शिकस्त हुई है जॉइंट एक्शन कमेटी को कैसे, इस पर बात करेंगे। तहरीक इंसाफ आपको पता है खुश रहने वाले लोग नहीं हैं, नाराज़ लोग हैं, हर वक्त लड़ाई मार कुटाई टाइप की चीज़ें करते रहते हैं। अब 5 अगस्त को उन्होंने जलसा करना है और जलसा भी पंजाब में करना है और मीनार पाकिस्तान पर करना है, उस पर बात करेंगे। और आखिर में हुकूमत ने जो गुज़िश्ता रात पेट्रोल की कीमत में 1 रुपया कमी की है, उससे लोगों के क्या ख़यालात हैं और क्या जज्बात हैं, उस पर हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। कश्मीर के इलेक्शन, सबसे पहली बात तो ये है कि बहुत से लोगों को ये ख़दशा था, धड़का था, खौफ था कि कश्मीर के इलेक्शन नहीं हो रहे। कहाँ से बात शुरू हुई थी और कहाँ तक आके पहुँची, और वो धरना देने वाले धरना देकर बैठे हुए हैं अभी तक। और ताकतवर लोगों ने, फैसला करने वाले लोगों ने बहुत अच्छा फ़ैसला किया। 27 जुलाई अनाउंस किया था, 27 जुलाई को इंतखाबात करा दिए, अगरचे मरहलावार हो रहे, लेकिन मोमेंटम बन जाएगा, लोगों की सोच, लोगों के जहन बन जाएंगे, तो वो बहुत ही अच्छा फ़ैसला हुआ। और जॉइंट एक्शन कमेटी जो जमहूरियत कुश, सियासत कुश और रियासत कुश एक जमात बनती जा रही है, उसको अब कोई नहीं पूछ रहा। लोगों को अब अपने लोगों में, अपने कामों में इंटरेस्ट है, वो अपनी चीज़ें ठीक करना चाहते हैं, अपने काम करवाना चाहते हैं, अपने मसाइल ठीक करवाना चाहते हैं। लेकिन जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से जो आवाज़ें उठ रही थी वो इंतहाई नामानूस थी। कश्मीर की वादी ने पहले कभी इस तरह की आवाज़ें नहीं सुनी। हमने हमेशा वहाँ से एक आवाज़ सुनी है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। ये वो नारा है जिस पर तमाम सियासी जमातें मुत्तफ़िक हैं। इसके अलावा कोई और नारा, कोई और बात, किसी और तरह की गुफ्तगू नहीं कबूल। ठीक है, पाकिस्तानियों के साथ बड़ा अटूट रिश्ता है कश्मीरियों का, लेकिन अगर आप यूँ करें कि वहाँ की रियासत को चैलेंज करें, पुलिस वालों को मारें, धरने करें, और धरने भी ऐसे जिसमें अपनी ढाल के लिए, आप देखिए कैसे मर्द होंगे जो अपनी ढाल के लिए बच्चों को और औरतों को आके रख रहे हैं, दरमियान में मुसल्लह अफराद हैं, और फिर उसके बाद एहतजाज करने वाले हैं। बहुत वाज़ेह सी बात है कि इसके अंदर वो सारे लोग हैं जो किसी बैरूनी एजेंडे के तहत काम करते हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैं ख्वाजा आसिफ साहब की एक बयान सुन रहा था, उन्होंने तो जॉइंट एक्शन कमेटी के हवाले से बिल्कुल वाज़ेह की बात की है। उन्होंने कहा ये भारतीय एजेंडे के तहत चलने वाले लोग हैं और ये रियासत पर, जमहूरियत पर, इस निज़ाम पर एतबार नहीं रखते। और मेरे ख्याल में ख्वाजा साहब ने बिल्कुल दुरुस्त बात की है। एक पूरा तबका लग रहा है जो हर जमहूरी फ़ैसले के ख़िलाफ़ है, और आखिरी लम्हे तक इन्होंने लॉन्ग मार्च की धमकियाँ दी, अभी भी दे रहे हैं कि हम इलेक्शन को सबोताश करेंगे। लेकिन अब वक्त गुजर चुका है, अब लोग इलेक्शन की सरगर्मी में लग चुके हैं। अब आ जाते हैं इलेक्शन कैसा हुआ। इलेक्शन बेहतरीन इलेक्शन हुआ। टर्नआउट के हवाले से लोगों के सवाल हैं कि टर्नआउट कम था और मीरपुर में हुआ। अगली दफ़ा जब मुजफ्फराबाद में इलेक्शन होंगे, मेरे ख्याल में टर्नआउट में इजाफा होगा, मोमेंटम बन रहा है। ठीक है ना, चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, तो टर्नआउट तो इतना भी कम नहीं था। ठीक है, एक नाखुशगवार वाक़या हुआ कि एक जगह पे लड़ाई हुई, कुछ अफराद ज़ख्मी हुए, एक पीपल्स पार्टी का कारकुन जो है जान से भी गया, जो कि बहुत अफसोस की बात है, इस तरह नहीं होना चाहिए। बिलावल भुट्टो ने उस पर बड़ी सख्त रिमार्क्स दिए, और आज जो उनकी तकरीर थी वो ख़ासी इंतकामी तकरीर थी। उन्होंने रियासत को भी पैगाम देने की कोशिश की और नून लीग को भी, कि हमारे वोटों के साथ ना खेला जाए। और वो समझते हैं कि धांधली हुई है, हालांकि धांधली नहीं हुई, लेकिन वो समझते हैं, और उनका अपना उनको अपने ख़यालात का इख्तियार है, हक़ है, वो जो मर्ज़ी करना चाहें कह सकते हैं। और उन्होंने ये बेसिकली अगले हिस्से की जो सेकंड लेग है उसकी तैयारी है। बिलावल भुट्टो की तकरीर को लाइव दिखाया गया और बड़ा अच्छा किया गया, वो बहुत अच्छा बोलते हैं। मुझे यूँ लग रहा है, देखिए कश्मीर के इलेक्शन कोई
اتنی بھی بڑی بات نہیں ہوتی، اور پاکستانی میڈیا انہیں کور کرتا ہے ہمیشہ سے، لیکن جس طرح اس دفعہ ہو رہا ہے ایسا پہلے نہیں ہوا۔ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ وہاں پہ سیاسی سرگرمی کا فقدان تھا، اور وہاں پہ سیاسی سرگرمی ہونی چاہیے۔ وہاں پہ سیاسی سرگرمیاں شروع ہو گئی ہیں، سیاسی جماعتیں لڑ رہی ہیں، بڑھ رہی ہیں، جو بھی کر رہی ہیں، لیکن پولیٹیکل بات کر رہی ہیں اور عوام کے نمائندے بات کر رہے ہیں۔ مسئلہ پتہ ہے کہاں سے ہوا تھا کشمیر میں؟ مسئلہ ہوا تھا کہ بھائی جب عمران خان کی حکومت یہاں لائی گئی، جس طرح لائی گئی آپ کو پتہ ہے، اسی طرح کشمیر میں بھی عمران خان کی حکومت لائی گئی تھی۔ اس نے سارا سسٹم کر دیا۔ وہ کمزور حکومت تھی، پھر وہ حکومت چلی گئی، پھر بھی ایک حکومت وہاں جو لائی گئی وہ اپنے کنٹرول میں رکھنے کے لیے اس سے اس طرح کی باتیں کروائی گئی۔ انہوں نے ہی یہ آٹا اور بجلی کی قیمتیں اتنی کم کر دی، جو بنیادی غلطی تھی۔ آپ کبھی لوگوں کو ہر ڈیمانڈ اور اتنی غلط ڈیمانڈ نہیں مانگ سکتے۔ پاکستان میں ہم 60-70 روپے یونٹ دے رہے ہیں، وہ 3 روپے یونٹ دے رہے ہیں، تو فرق تو ہے نا۔ اس طرح تو پھر انہیں عادت ہو گئی ہے کہ اب ہمارا ہر مطالبہ مانا جائے گا، اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہمارے سارے مطالبوں کا حل ہے۔ نون لیگ کی پوزیشن بہت 9 نشستیں بڑی نشستیں ہیں کشمیر میں۔ مظفر آباد ڈویژن نون لیگ کا ہی ڈویژن کہلاتا ہے، اور اس کے اندر آپ دیکھیے کہ اس دن مہاجر سیٹوں کا بھی فیصلہ ہوگا، 12 سیٹیں وہ ہیں۔ تو خواجہ آصف کی بات بالکل صحیح ہے کہ لگتا یہ ہے کہ نون لیگ سادہ اکثریت اتنی لے لے گی کہ وہ اپنے طور پر حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی، جو کہ نون لیگ کے لیے اچھی خبر ہے۔ بلاول بھٹو کیمپین کر رہے ہیں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے وہ جس طرح کی کیمپین کرتے ہیں، بہت اچھے طریقے سے گفتگو کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف ظاہر ہے سارے خوش ہیں، تو تحریک انصاف تو خوش نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے رنگ میں بھنگ ڈالنا ہے۔ اگست کا مہینہ ہے، اگست کا مہینہ جو ہے نا پاکستان سے محبت کا مہینہ ہے، جشن پاکستان کا مہینہ ہے، اور اس میں انہوں نے 5 اگست کو ایک جلسے کا فیصلہ کر لیا۔ اس جلسے میں انہوں نے کیا کرنا ہے؟ اس جلسے میں انہوں نے مینار پاکستان لاہور پر جلسہ کرنا ہے، اور دعوے وہ یہ کریں گے کہ مینار پاکستان بھر لیں گے، اور یہ وہ بھئی اس مہینے میں نہ کریں۔ دوسرا، پنجاب میں نہ کریں۔ پنجاب میں آپ 75 دفعہ لوگوں کو نکلنے کی کال دے چکے ہیں، لوگ نہیں نکلتے، تحریک انصاف کے حق میں نہیں نکل رہے لوگ۔ تو اب جب آپ مینار پاکستان نہیں بھر سکیں گے، جب وہاں پہ 1.5 درجن کارکن ہوں گے، تو پھر آپ کی ہی تذلیل ہوگی۔ تو خدا کے لیے یہ تذلیل نہ کریں اور اس کو ملتوی کر دیں۔ آپ کے لیے اب سب سے اچھا قدم کیا ہے کہ آپ الزام لگا دیں کہ ڈی سی نے بھئی وہ اجازت نہیں دی، اس وجہ سے ہم جلسہ منسوخ کرتے ہیں۔ اس لیے کہ یہ جلسہ آپ نکالیں گے تو یا مصر رہیں گے تو نہ لوگ آئیں گے، نہ آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ لوگ آپ کے اوپر ٹھٹھے ہی اڑائیں گے اور آپ کا مذاق ہی اڑائیں گے۔ تو خدا کے لیے اپنے آپ کو اس طرح کہ تحریک انصاف کو کوئی خاص زیادہ پرواہ نہیں ہے اس کی، عمران خان کی رہائی کی، وہ اور ہی کاموں میں لگے ہوئے ہیں، ٹک ٹاکیں بنا رہے ہیں۔ علیمہ خان اپنی گاڑی پہ فرمائشی پھولوں کی بالشیں کروا رہی ہیں۔ تو وہ جس کا جو دل چاہ رہا ہے وہ کر رہا ہے۔ تحریک انصاف میں ہر شخص کی اپنی ایک جماعت ہے، سارے کارکن ایک ایک تحریک انصاف سنبھالے کھڑے ہیں۔ تو اس حالت میں عمران خان کی رہائی کے ایشو پر لاکھوں لوگ جمع نہیں ہوں گے۔ ایک اور بات جی، پیٹرول کی قیمت میں گزشتہ رات 1 روپے کی کمی ہوئی ہے، اور 1 روپے کی کمی تو بہت کم ہے، لوگوں کے زخموں پر نمک چھڑکنے والی بات ہے۔ دیکھیں، حکومت نے یہ سب کچھ ڈال دیا کہ یہ بین الاقوامی ایجنسیز ہیں، فیصلہ ہو رہا ہے، ہم کیا کریں جی، ہمیں کیا پتہ۔ یہ حکومتوں کا کام نہیں ہوتا۔ حکومتوں کا کام اپنے عوام کی فلاح ہوتی ہے، ان کی خیر ہوتی ہے، اور اگر آپ سب کچھ لوگوں پہ ڈال دیں گے تو یہ تو کوئی بھی کر سکتا تھا۔ اس میں آپ نے کیا کارنامہ کیا؟ آپ کا کام ہے کہ لوگوں کی مشکلات حل کریں۔ بھوکے آدمی کا نظریہ صرف 2 روٹیاں ہوتی ہیں، تو خدا کے لیے اس کی بات کو سمجھے۔ غربت بہت بڑھ گئی ہے، مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے، بے روزگاری بہت بڑھ گئی ہے، پیٹرول کی قیمت کے جو ہے نا کوڑے اس کو روز لگ رہے ہیں۔ تو خدا کے لیے اس کے لیے ریلیف کا کوئی بندوبست کریں، دفتروں کو کم از کم 3 دن کر دیں، کوئی حل نکالے نا، تاکہ لوگوں کی زندگی آسان ہو۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔